हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो खुदा के पाक कलाम में से, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने ज़बूर की स्टडी शुरू की है, जिसके हम 32 ज़बूर पढ़ चुके हैं, और आज हम खुदा के फजल से ज़बूर नंबर 33 पढ़ेंगे। खुदा का पाक कलाम जो दो धारी तलवार से भी ज़्यादा तेज़ है, जो बंद बंद और गूदे गूदे में से होके गुजर जाता है, जो जिस भी रूप में आता है वो अपनी तासीर, अपना असर जो है वो हमारी ज़िंदगियों में छोड़ता है, और इस कलाम के वसीला से हमारी ज़िंदगियां जो हैं वो तब्दील हो जाती हैं। हालेलुया। तो मेरा ईमान है कि जिस ईमान के साथ मैं खुदा का पाक कलाम आपके साथ शेयर करती हूँ, उसी ईमान के साथ आप इसे सुनते हैं, और आपकी ज़िंदगियां जो है वो डे बाय डे इस कलाम के वसीला से तब्दील होती जा रही हैं। तो इससे पहले कि हम कलाम पढ़ें, हम छोटी सी एक शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे इस जिंदा और मैसर कलाम के लिए, जो खुद हमारे खुदावन ने हमारी ज़िंदगियों में हमारी नसीहत के वास्ते दिया, ताकि हमारी ज़िंदगियां जो है इस कलाम को पढ़ने के वसीला से तब्दील हो जाएं। तो आइए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और एक छोटी सी दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तुझे भला खुदा है, तुझे आसमानों पे तख्त नशीन होता है। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तो कहता है कि ऐ बोझ के थके मांदे लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा हम चाहते हैं खुदा कि हमारा सारा बोझ खुदा तू ले ले। खुदा हमारे सारे जुए खुदा तू ले ले खुदा, और हम तेरे जुए को लेना चाहते हैं खुदा, तेरे बोझ को लेना चाहते हैं खुदा, क्योंकि खुदा तेरा बोझ हल्का और तेरा जुआ मुलायम है। खुदा हम तेरे फजल के नीचे रह के खुदा अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। खुदा मैं अपने आप को खुदा इस कमज़ोरी की हालत में खुदा तेरे तख्त के सामने लाती हूँ। खुदा अपने आप को खुदा तेरी हजूरी में सरेंडर करती हूँ। खुदा तो मुझे छू, खुदा मेरी ज़ुबान का ज़िम्मा ले। खुदा पाकरू तो मेरी मदद रहनुमाई कर, मुझे अल्फाज अता कर, लफ्ज़ों की तरतीब दे, ताकि मैं अपने खुदावंद की प्रस्तिश, अपने खुदावंद की इबादत उसके मेयार के मुताबिक कर सकूं। खुदावंद जितनी ज़िंदगियां इस वक्त मुझे सुन रही हैं खुदावंद, जितनी खुदावंद मुझे देख रही हैं खुदावंद, एक एक के लिए खुदावंद तेरी बरकत को मांग लेती हूँ। खुदावंद एक एक को छू खुदावंद, और एक एक की ज़िंदगी से खुदावंद तो अपनी खिदमत के कामों को ले। खुदा तमाम सुनने वालों के लिए खुदा तेरी बरकत को, तेरी ब्लेसिंग को खुदा कसरत से मांग लेती हूँ। खुदा पाकरू की बारिश खुदा इनकी ज़िंदगियों पे हो खुदा, जो बरकतों वाली हो खुदा। कभी भी खुदा इनके खित्तों में किसी चीज़ की कोई कमी ना आए खुदा, बल्कि खुदा इनकी सारी कमियों को खुदा अपने शाही खजाना से पूरा करना। खुदा इनके काम को, कारोबार को खुदा तू ब्लेस करना। खुदा अगर खुदा इब्लीस शरीर ने खुदा इनके कामों में रुकावट डाल रखी है खुदा, तो हर तरह की रुकावट आज खुदा, हर तरह के इब्लीसी बंधन आज खुदा यीशु तेरे नाम से टूट जाए। खुदा यीशु तेरे नाम से टूट जाए। खुदा इनके काम को, कारोबार को खुदा तू बहाल कर, खुदा तू ब्लेस कर। खुदा इनके हाथों के कामों पे खुदा तू बरकत दे। खुदा अगर कोई बीमार है खुदा, तो हर तरह की बीमारी यीशु तेरे नाम से इसकी ज़िंदगी को छोड़े और जाए। यीशु तेरे नाम से इसकी ज़िंदगी को छोड़े और जाए। खुदा तेरी शिफा खुदा तेरे लोगों के लिए जारी हो जाए। खुदा हर वो इब्लीसी स्पिरिट खुदा जो हमें दुआ करने से रोकती है, जो हमें तेरी हजूरी में, तेरी प्रेजेंस में आने से रोकती है, हर तरह की इब्लीसी स्पिरिट को खुदा यीशु के नाम से पाकरू की आग में जलाती हूँ। यीशु के नाम से पाकरू की आग में जलाती हूँ। और खुदा इब्लीस शरीर के तमाम डेरों को खुदा जो उसने इनके घरों में, इनकी बॉडीज़ के हिस्सों में लगा रखे खुदा, हर तरह के इब्लीस के डेरों को यीशु के नाम से पाकरू की आग में जलाती हूँ। खुदा तो इनकी बॉडी को छू खुदा और फ्री कर। खुदा फ्री कर खुदा हर तरह की इब्लीसी स्पिरिट से खुदा, हर तरह की इब्लीसी जकड़न से खुदा, तो अपने लोगों को आज़ाद कर। खुदा
کیونکہ خداوند آزادی تیرے پاس ہے، خداوند آزادی تیرے پاس ہے خداوند، تو انہیں چھڑا خداوند، تو انہیں بچا خداوند، اور ان کی زندگیوں سے خداوند اپنے بڑے خدمت کے کاموں کو لے خداوند۔ خداوند میں اپنا چھوٹا ہاتھ خداوند تیرے بڑے ہاتھ میں دیتی ہوں خداوند۔ خداوند تیرے کلام میں لکھا ہے کہ خدا میرے لیے سب کچھ کرے گا، اور خداوند میرا ایمان ہے خداوند کہ تو ہی خداوند اپنے لوگوں کے لیے خداوند میرے لیے خداوند سب کچھ کرے گا خداوند۔ جو خداوند ہم انسانوں سے نہیں ہو سکتا خداوند، وہ تجھ خدا سے ہو سکتا ہے خداوند، کیونکہ خداوند تو قدرت کے بڑے بڑے کاموں کو کرنا جانتا ہے خداوند۔ تیرے کہہ دینے سے خداوند معجزات وجود میں آ جاتے ہیں خداوند۔ اگر کوئی پریشان ہے خداوند تو ہر طرح کی پریشانی خداوند تیری خوشی میں، تیری شادمانی میں بدل جائے خداوند۔ ہر طرح کی ڈپریشن کی اسپرٹ یسوع تیرے نام سے ان کی زندگیوں کو چھوڑے اور جائے۔ ہر طرح کی بیماری یسوع تیرے نام سے ان کی زندگیوں کو چھوڑے اور جائے۔ ہر طرح کی کینسر کی اسپرٹ یسوع تیرے نام سے ان کی زندگیوں کو چھوڑے اور جائے، اور فقط تیرا ہی نام خداوند ہماری زندگیوں سے عزت اور جلال پائے خداوند۔ اب جب خداوند میں تیرا کلام پڑھنے کو ہوں خداوند، تو میری مدد اور رہنمائی کرنا خداوند، تاکہ خداوند تیرا کلام خداوند ہماری زندگیوں میں خداوند 30 نہیں 60 نہیں بلکہ خداوند 100 گنا پھل لائے خداوند۔ جتنی بھی زندگیاں خداوند تیرے کلام کو سنے خداوند، تو نے سننے کا، اسے سمجھنے کا خداوند، اور اس پہ عمل کر کے خداوند اپنی زندگیاں گزارنے کی خداوند تو توفیق دے خداوند۔ ہم تیرے کلام کو خداوند اپنی زندگی میں لے خداوند، تیرے کلام کا ذخیرہ خداوند ہماری زندگی میں بن جائے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں، یسوع تیرے نام سے مانگتی اور پاتی ہوں، آمین آمین ہاللویہ، پریز دی لارڈ۔ تو خداوند کے پاک کلام میں سے آج ہم زبور نمبر 33 پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آج ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو خداوند کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے، اے صادقو خداوند میں شادمان رہو، حمد کرنا راست بازوں کو زیبا ہے، ستار کے ساتھ خداوند کا شکر کرو، دستار کی بربت کے ساتھ اس کی ستائش کرو، اس کے لیے نیا گیت گاؤ، بلند آواز کے ساتھ اچھی طرح بجاؤ، کیونکہ خداوند کا کلام راست ہے اور اس کے سب کام باوفا ہیں۔ وہ صداقت اور انصاف کو پسند کرتا ہے، زمین خداوند کی شفقت سے معمور ہے، آسمان خداوند کے کلام سے اور اس کا سارا لشکر اس کے منہ کے دم سے بنا۔ وہ سمندر کا پانی تودے کی مانند جمع کرتا ہے، وہ گہرے سمندروں کو مخزنوں میں رکھتا ہے۔ ساری زمین خداوند سے ڈرے، جہان کے سب باشندے اس کا خوف رکھیں، کیونکہ اس نے فرمایا اور ہو گیا، اس نے حکم دیا اور واقعہ ہوا۔ خداوند قوموں کی مشورت کو بالکل باطل کر دیتا ہے، وہ امتوں کے منصوبوں کو ناچیز بنا دیتا ہے۔ خداوند کی مصلحت ابد تک قائم رہے گی، اور اس کے دل کے خیال نسل در نسل۔ مبارک ہے وہ قوم جس کا خدا خداوند ہے، اور وہ امت جس کو اس نے اپنی ہی میراث کے لیے برگزیدہ کیا۔ خداوند آسمان پر سے دیکھتا ہے، سب بنی آدم پر اس کی نگاہ ہے۔ اپنی سکونت گاہ سے وہ زمین کے سب باشندوں کو دیکھتا ہے۔ وہی ہے جو ان سب کے دلوں کو بناتا اور ان کے سب کاموں کا خیال رکھتا ہے۔ کسی بادشاہ کو فوج کی کثرت نہ بچائے گی، اور کسی زبردست آدمی کو اس کی بڑی طاقت رہائی نہ دے گی۔ بچ نکلنے کے لیے گھوڑا بیکار ہے، وہ اپنی شاہزوری سے کسی کو نہ بچائے گا۔ دیکھو خداوند کی نگاہ ان پر ہے جو اس سے ڈرتے ہیں، جو اس کی شفقت کے امیدوار ہیں، تاکہ ان کی جان موت سے بچائے اور قحط میں ان کو جیتا رکھے۔ ہماری جان کو خداوند کی آس ہے، وہی ہماری کمک اور ہماری سپر ہے۔ ہمارا دل اس میں شادمان رہے گا، کیونکہ ہم نے اس کے پاک نام پر توکل کیا ہے۔ اے خداوند، جیسی تجھ پر ہماری آس ہے، ویسی ہی تیری رحمت ہم پر ہو۔ خداوند کا پاک کلام پڑھے جانے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت آپ سب پر ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ گوڈ بلیس یو آل۔ ہمیشہ خداوند میں شاد رہیں، آباد رہیں،
اور جیسے جیسے خداوند آپ کو توفیق دے ویسے ویسے خداوند کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں. آمین. پریز دا لارڈ. گاڈ بلیس یو.